वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का इंसानी स्मगलर्स की जायदादों और असासों की जब्तगी का हुक्म। इंसानी स्मगलिंग में मुलविस गिरोहों को निशान इबरत बनाएंगे। शहबाज शरीफ का दो टोक ऐलान। आला सतह इजलास में स्मगलर्स के सहूलतकार सरकारी अफसरान के खिलाफ कार्रवाइयों का खैर मकदम। शहबाज शरीफ ने हिदायत की कि मकरूह धंधे में मुलविस तमाम अफराद के खिलाफ इस्तगासा के अमल को मजीद मौसर बनाएं। वजारत कानून से मुशावरत के बाद आला दर्जे के वकला को जिम्मेदारी सौंपी जाए। इंसानी स्मगलिंग में मुलविस किसी किरदार के साथ रियायत नहीं बरती जाएगी। वजीर आजम ने हवाई अड्डों पर बैरून मुल्क जाने वाले अफराद की स्क्रीनिंग मौसर बनाने की हिदायत भी की। तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती कमेटी को बानी पीटीआई से मुलाकात की इजाज़त न मिल सकी। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर का कहना है हुकूमत ने मुलाकात की यकीन दहानी कराई थी मगर अभी तक मुलाकात नहीं कराई गई। हुकूमत के साथ तीसरी मीटिंग से कबल बानी से मुलाकात ज़रूरी है। उम्मीद है कल मुलाकात हो जाएगी। मजीद कहा बानी पीटीआई की बनाई गई कमेटी ही मुज़ाकरात कर रही है। बुशरा बीबी मुज़ाकराती सिलसिले में बिल्कुल शामिल नहीं। हमारे कोई बैकडोर राबिते नहीं। दो ही मुतालबात हैं, असीरान की रिहाई और जुडिशल कमीशन का क़याम। हुकूमत और पीटीआई के मुज़ाकरात डेड लॉक का शिकार। नून लीगी सेनेटर इरफान सिद्दीकी का कहना है कि पीटीआई ने अभी तक अपना चार्टर ऑफ डिमांड तहरीरी तौर पर नहीं दिया। 13 से 14 दिन गुजर जाने के बाद भी मुज़ाकरात 1 इंच आगे नहीं बढ़े। पीटीआई रहनुमा असद कैसर का कहना है कि दोनों इजलासों में जो मुतालिबात जुबानी पेश किए वो अब मिनट्स बन चुके हैं। पीटीआई के इन मुतालिबात को तहरीरी समझा जाए। मुतालिबात तहरीरी देना न देना रस्मी कार्रवाई है। उधर डेडलॉक की वजह से स्पीकर कौमी असेंबली अयाज सादिक का मुज़ाकराती कमेटी का इजलास बुलाने से गुरेज। तहरीक इंसाफ बानी पीटीआई से मुलाकात के बाद तहरीरी चार्टर ऑफ डिमांड का फैसला करेगी। हुकूमती कमेटी के तर्जुमान इरफान सिद्दीकी ने नवाज शरीफ को तमाम सूरत हाल से आगाह कर दिया। जमहूरियत और पार्लिमानी सियासत पर हजारों सवाल उठ रहे हैं। जमहूरियत और पार्लिमानी सियासत मयारी नहीं। JUI सरबराह मौलाना फजलुर रहमान का पेशावर में तकरीब से खिताब। कहा पाकिस्तान को इस्लामी रियासत बनाना पार्लियामेंट की जिम्मेदारी है। हालात की रविश के साथ हमें चलना पड़ता है लेकिन अपने असलाफ के अकायद और नजरिए पर कभी समझौता नहीं किया। हमारी जद्दोजहद आज भी जारी है और कल भी जारी रहेगी। एक लीडर कहता है मुझे आजाद करो। जेल में 1.5 साल नहीं हुआ और पाकिस्तान की सालमियत के लिए हर सौदा करने को तैयार हो गए। शर्जील मेमन का नाम लिए बगैर बानी पीटीआई पर वार। सिंध असेंबली में खिताब में मजीद कहा कि बदकिस्मती से ऐसी जमातें मुसल्लत की गईं जिनकी सियासत इश्तियाल अंगेज है। ये लोग इजराइल के मुलाजिम हैं। अमरीकी सदारती इंतखाबात पर इतने खुश थे जैसे इनके परदादा मुंतखब हो गए हों। ये चाहते हैं इनके लीडर को निकाला जाए और उन्हें हुकूमत दी जाए। कोलेशन गवर्नमेंट में हल्की फुल्की मौसीकी चलती रहती है। तो पीपल्स पार्टी तो हमारी कोलेशन पार्टनर है, हमारे साथ शरीक है इक़्तिदार में और इनकी ताउन से हम हुकूमत में ये प्रोग्राम चला रहे हैं। इत्तेहादी हुकूमत में हल्की फुल्की मौसीकी चलती रहती है। पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून की शरीके इक़्तिदार है। वफाकी वज़ीर हसन इकबाल का रहनुमा पीपल्स पार्टी शाजिया मरी के बयान पर रद्द-ए-अमल। सूबाई वज़ीर नासिर हुसैन शाह के साथ न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में कहा बानी पीटीआई दूसरों से रसीदें मांगते थे, अब अपनी बारी आई है तो कहते हैं मुझसे रसीदें ना मांगो। हम तो कह रहे हैं बानी पीटीआई रसीदें दिखाएं और रिहा हो जाएं। मजीद बोले उड़ान पाकिस्तान मंसूबा सियासत से बालातर है। मुल्क के मुस्तकबिल का दारोमदार $100 अरब की एक्सपोर्ट को बढ़ाना है। मुल्क को टेक्नोलॉजी के जरिए तरक्की देना होगी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के वारंट गिरफ्तारी जारी। अली अमीन गंडापुर के खिलाफ गैर कानूनी असलहा और शराब बरामदगी केस की समाअत। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट्स इस्लामाबाद के गंडापुर की मुसलसल गैर हाजिरी पर इजहार बरहमी। SSP ऑपरेशंस को अली अमीन गंडापुर को गिरफ्तार करके पेश करने का हुक्म दे दिया। जुडिशल मैजिस्ट्रेट मुबशर हसन चिश्ती ने केस की समाअत की। मुकदमे के तफ्तीशी अफसर और अली अमीन गंडापुर के वकील अदालत पेश न हुए। अदालत ने केस की समाअत 21 जनवरी तक मुलतवी कर दी।
اسلام آباد ہائی کورٹ نے بانی پی ٹی آئی کے خلاف توشہ 2 کیس کو مزید انکوائری کا کیس قرار دے دیا۔ ضمانت منظوری کا تفصیلی فیصلہ جاری۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ بلغاری سیٹ کا تحفہ توشہ میں جمع نہ کرانے پر کارروائی بنتی ہی نہیں۔ 2018 کے توشہ رولز کے مطابق تحفہ نہیں بلکہ صرف رسید جمع کرانا لازم تھی۔ کیس ایف آئی اے کو منتقل ہونے کے بعد تفتیشی افسر نے بانی پی ٹی آئی سے سوال کرنے کی ضرورت محسوس نہیں کی۔ تحفے کی قیمت کا تعین کرنے والے سہیب عباسی چیئرمین نیب کی جانب سے معافی ملنے پر کیس میں وعدہ معاف گواہ بنے۔ ادھر 190 ملین پاؤنڈ کیس کا فیصلہ دوسری بار مؤخر۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے خلاف فیصلہ اب 13 جنوری کو سنایا جائے گا۔ احتساب عدالت کے جج ناصر جاوید رانا کی رخصت کے باعث فیصلہ نہ سنایا جا سکا۔ جو کہے آگ لگا دو اس کے بہکاوے میں نہ آنا، جلاؤ گھیراؤ اور توڑ پھوڑ میں کسی کا ایندھن نہ بننا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا ملتان میں طلباء سے خطاب، کہا انتشار اور فساد کی سیاست نے نوجوانوں کے ذہنوں کو زہر آلود بنا دیا۔ بچے معافی مانگ کر جیلوں سے باہر آئے تو مجھے تکلیف ہوئی۔ طلباء وعدہ کریں ملک کے خلاف نہیں جائیں گے۔ سیاسی پسند اور ناپسند بری بات نہیں، لیکن دوسروں کی عزت کریں۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے بہاؤدین زکریا یونیورسٹی میں طلباء میں وظائف تقسیم کیے۔ اسکالرشپس 30,000 سے بڑھا کر 50,000 کرنے کا عزم دہرایا۔ ادھر وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے سابق سعودی گورنر شہزادہ منصور کی ملاقات، دو طرفہ تعلقات، باہمی تعاون اور پنجاب میں سرمایہ کاری کے مواقع پر گفتگو۔ مریم نواز نے انفراسٹرکچر، صحت، تعلیم اور مذہبی سیاحت کے شعبوں میں سرمایہ کاری کی دعوت دی۔ سپریم کورٹ کے آئینی بینچ میں کچی آبادی سے متعلق کیس کی سماعت۔ عدالت نے وفاقی حکومت سے کچی آبادی سے متعلق پالیسی رپورٹ 2 ہفتوں میں طلب کر لی۔ جسٹس امین الدین خان نے ریمارکس دیے، کچی آبادی کو ریگولیٹ کرنے کا اختیار صوبوں اور لوکل گورنمنٹ کا ہے۔ جسٹس جمال بندوخیل نے کہا، صوبائی اختیار پر وفاقی حکومت کیا قانون سازی کر سکتی ہے؟ پہلے تو یہ بتایا جائے کچی آبادی کیا ہوتی ہے۔ بلوچستان میں تو سارے گھر کچے ہیں۔ جسٹس حسن اظہر رضوی نے کہا، قبضہ گروپ ندی نالوں کے کنارے کچی آبادی بنا لیتے ہیں۔ حکومت نے کچی آبادی کو روکنے کے لیے کیا اقدامات اٹھائے ہیں؟ جسٹس محمد علی مظہر بولے، تجاوزات کی تعمیر میں ادارے کے لوگ بھی ملوث ہوتے ہیں۔ سب سے پہلے چھپر ہوٹل بنتا ہے، پھر وہاں آہستہ آہستہ آبادی بن جاتی ہے۔ امریکہ میں شدید برفباری کا 10 سالہ ریکارڈ ٹوٹ گیا۔ برفانی طوفان سے معمولات زندگی مفلوج، 6 کروڑ شہری متاثر۔ نیو یارک میں 2 فٹ تک برفباری ریکارڈ، ہزاروں پروازیں منسوخ اور تاخیر کا شکار۔ کینٹکی، ورجینیا، ویسٹ ورجینیا، کینسس، آرکنسا اور مزوری میں ہنگامی حالات کا اعلان کر دیا گیا۔ متعدد ریاستوں میں سکولز بند۔ برطانیہ بھی برفانی طوفان کی زد میں آ گیا۔ 6 بڑے ہوائی اڈے شدید برفباری کے سبب بند کر دیے گئے۔ سڑکیں بند، ریلوے سروس بھی متاثر۔ اسکاٹ لینڈ میں پارہ -11 ڈگری تک گر گیا۔ شدید برفباری نے جرمنی میں بھی زندگی منجمد کر دی۔ سڑکوں پر برف جمنے سے کئی ٹریفک حادثات رپورٹ۔ سعودی عرب میں جدہ اور مکہ مکرمہ سمیت کئی شہروں میں موسلادھار بارش، سڑکیں زیر آب آ گئی۔ سکولز اور دفاتر میں چھٹی دے دی گئی۔ میونسپلٹی کے عملے کی بارش کی صورتحال سے نمٹنے کے لیے ہنگامی اقدامات۔ عمرہ زائرین بارش کے دوران طواف اور عبادت میں مصروف رہے۔ بارش کا پانی خانہ کعبہ کی چھت سے میزاب رحمت کے ذریعے نیچے آتا رہا۔ گیس آتی نہیں، ہمیں صبح کو کھانے ناشتے کے بغیر آنا پڑتا ہے۔ گیس بالکل نہیں آ رہی، میں بیوہ عورتوں بچے بھوکے جاتے ہیں۔ ایک تو ایل پی جی مہنگی ہے، وہ خریدنے پہ مجبور ہے۔ دوسرا گیس نہ آنے کی وجہ سے بھی بل زیادہ آ رہے ہیں۔ بل تو اتنے ہی آ رہے ہیں لیکن گیس نہیں آ رہی۔ گیس بحران نے چولہے ٹھنڈے کر دیے۔ پنجاب اور سندھ کے شہری علاقے تاحال گیس سے محروم۔ اگر کہیں گیس آتی بھی ہے تو کم پریشر کی شکایات ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کھانا پکانے کے لیے گیس کا طویل انتظار کرتے ہیں۔ کبھی گیس آ جاتی ہے، کبھی نہیں آتی۔ گیس کی بندش سے مجبوراً بازار کا مہنگا کھانا خریدنے پر مجبور ہیں۔ کوئٹہ میں مشرقی بائی پاس پر گیس بندش کے خلاف احتجاج، مظاہرین نے سڑک عام درفت کے لیے بند کر دی۔ آن لائن سسٹم میں لوگ جو کام کر رہے ہیں ان کا اس کا کافی نقصان ہو رہا ہے، تو اس حوالے سے حکومت کو دیکھنا چاہیے کہ اس سے جو ہے نا ہمیں تقریباً اربوں ڈالر کا نقصان ہوتے ہیں، تو میرے خیال میں اس پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ انٹرنیٹ بہت سلو چل رہا ہے، لہٰذا دفاتر والے بھی بہت پریشان ہیں۔ انٹرنیٹ شروع ہونے کی وجہ سے جو سب سے پہلا ایشو ہے وہ فری لانچنگ کی وجہ سے، فری لانچنگ کے جو سارے مسئلے ہیں وہ بہت کم ہو رہے ہیں۔ شاید ہے کہ فائبر نے جو ہے پاکستان
की सर्विस है वो बिल्कुल जो है बंद करती है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा जो है नुकसानात हो रहे हैं। इंटरनेट की सुस्त रवि से फ्रीलांसर्स का कारोबार ठप हो गया। आईटी और ई कॉमर्स से वाबस्ता कारोबार को भी धचका। इंटरनेट की सुस्त रफ्तारी का मसला हल न हो सका। फ्रीलांसर्स का कहना है कि क्लाइंट्स कम हो गए हैं, रोजगार बंद होता जा रहा है। असाइनमेंट्स देने में ताखीर से क्लाइंट्स दूसरे ममालिक के फ्रीलांसर्स को तरजीह देते हैं। शिमाली कोरिया का एक और बैलिस्टिक मिसाइल तजुर्बा। शिमाली कोरिया ने मशरकी समुद्र की जानिब एक बैलिस्टिक मिसाइल फायर किया। मिसाइल तजुर्बा अमरीकी वजीर खारिजा के जनूबी कोरिया के दौरे के मौके पर किया गया। एंटनी ब्लिंकन की जानिब से शिमाली कोरिया के मिसाइल तजर्बे की मजम्मत। वेस्ट इंडीज की टीम 19 बरस बाद टेस्ट सीरीज खेलने पाकिस्तान पहुंच गई। मेहमान टीम दुबई से इस्लामाबाद एयरपोर्ट पहुंची। दोनों टीम्स के दरमियान आईसीसी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के तहत मुल्तान में 2 मैचेस खेले जाएंगे। पहला टेस्ट 17 से 21 जनवरी तक शेड्यूल्ड, दूसरा टेस्ट 25 से 29 जनवरी तक खेला जाएगा।